हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? हमारे चैनल पर आप सबका इस्तकबाल है। अच्छा, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में कुल कितने ममालिक हैं? इस वक्त दुनिया में तकरीबन 195 ममालिक हैं, लेकिन रकबे के लिहाज से इनमें से कोई भी रूस के करीब नहीं है। जी हाँ, रूस इतना बड़ा है। आइए आज जानते हैं कि ये रूस किस तरह रकबे के लिहाज से दुनिया में पहले नंबर पर आया। रूस के एक सिरे से दूसरे सिरे का फासला सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। ये 5600 मील से भी ज्यादा है। यानी मगरिब में छोटे से कालिनिनग्राड से लेकर मशरिक में बिग ड्यूमेट जजीरे तक ये वसी मुल्क फैला हुआ है और इसमें 11 अलग अलग टाइम जोन्स हैं। कुल रकबा तकरीबन 66,12,774 मुरब्बा मील है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं? रूस इतना बड़ा है कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क कनाडा भी इसमें तकरीबन 1.25 बार समा सकता है। तकरीबन 350 साल से रूस ने रकबे के लिहाज से दुनिया के सबसे बड़े मुल्क के तौर पर अपनी पोजीशन बरकरार रखी है। 1866 में जब इसका रकबा सबसे ज्यादा था, ये पोलैंड से अलास्का तक फैला हुआ था। लेकिन चंद सदियां पहले आज की तरह की ताकतवर रूसी रियासत का वजूद नहीं था। उस वक्त ये इलाका छोटी छोटी रियासतों और ड्यूक्स की हुक्मरानी में तकसीम था। वहीं से धीरे धीरे एक नई कौम का तसव्वुर पैदा हुआ जो कज़ाक जंगजुओं और जार हुक्मरानों के हाथों दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बन गया। इस वीडियो में हम देखेंगे कि रूस बिल्कुल कैसे दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बना। रूसी रियासत की पैदाइश और उसकी तौसीह को समझने के लिए हमें यूरोपीय रूस पर नजर डालनी होगी। ये दरअसल कोहे यूराल के मगरिब में वाक़ मुल्क का एक निस्बतन छोटा हिस्सा है। इसका ज़्यादातर इलाका दरियाए वोल्गा और उसके मुआविन दरियाओं से घिरा हुआ है और यहीं मुल्क के बड़े शहर जैसे मॉस्को, काजान, समारा, वोल्गोग्राद और अस्त्राखान वाक़ हैं। यहाँ एक ताकतवर रियासत बनने में कुरून वस्ता तक का वक्त लगा। पॉन्टिक कैस्पियन के वसी मैदान कई सदियों तक मुख्तलिफ हिंदू, यूरोपीय और जर्मन अक़वाम का घर रहे। कदीम यूनानी दौर में यहाँ सिथियाई थे। बाद में सरमेशियन, हन और गाद जैसे कबाइल आए। इन्होंने 3वीं से 5वीं सदी में रूमी सल्तनत को कमजोर किया और बाद में उसके ज़वाल में भी किरदार अदा किया। 9वीं और 10वीं सदी में इस खित्ते में कुछ इत्तेहाद और सकाफती मुमासिलत नजर आने लगी। इसकी वजह स्कैंडिनेवियन नॉर्थ सी या वाइकिंग्स की तौसीह थी। अगरचे वाइकिंग्स आमतौर पर बरतानिया और मगरबी यूरोप पर अपने हमलों के लिए जाने जाते हैं, लेकिन इस वक्त वो मशरकी यूरोप में बहुत ज्यादा फाल थे। वो बहरा बाल्टिक को अबूर करके वोल्गा, डॉन और नीपर जैसे बड़े दरियाओं के जरिए बहरा अस्वद और बहरा कज़वीन में दाखिल होते और बाज़ंतीनी सल्तनत और अरब खिलाफत के खिलाफ मुहिम चलाते। वक्त गुजरने के साथ इन सफर के शौकीन नॉर्समैनों ने इन दरियाओं के किनारों पर मुस्तकिल बस्तियां बसाना शुरू कर दी। इसी तरह कीव, नोवगोरोद और सताराया लादुगा जैसे शहर वजूद में आए और वो इन पर छोटी छोटी आज़ाद रियासतों के तौर पर हुकूमत करते थे। इन बस्तियों के नॉर्स हुक्मरान, जो रूस के नाम से जाने जाते थे, आहिस्ता आहिस्ता मकामी स्लावी आबादी में घुल मिल गए। इसके बाद उन्होंने अपने इलाके को बढ़ाकर इस खित्ते की पहली बड़ी रियासतें कायम की, जैसे 9वीं सदी के आखिर में कीवियाई रूस और बाद में 12वीं सदी की नोवगोरोद जमहूरिया। 1300 सदी तक नोवगोरोद, पिस्कोव, तवी और मॉस्कोवी डची जैसी रियासतें जो मगरबी रूस के दरियाओं और झीलों के किनारे आबाद हुई थीं, तिजारत के जरिए काफ़ी अमीर हो गईं। खासतौर पर नोवगोरोद को बहरा बाल्टिक और बहरा शुमाली के तिजारती शहरों के इत्तेहाद हैंसेटिक लीग के साथ करीबी ताल्लुकात की वजह से बहुत फायदा हुआ। लेकिन 1223 तक मशरिक से एक बड़ी आफत उनके अमन व खुशहाली को तबाह करने के लिए आगे बढ़ रही थी। वो मंगोल थे। एशिया से आने वाले ये खाना बदोश जंगजू चंगेज़ खान और उसके जानशीनों की क़यादत में तूफान की तरह यूरेशियाई मैदानों को अबूर करते हुए मगरिब की तरफ बढ़े और रास्ते में आने वाले हर शहर पर कब्जा कर लिया। अगरचे वो दरियाए कालका की जंग में रूसी रियासतों के इत्तेहाद को शिकस्त देने में कामयाब रहे, लेकिन इसके बाद उनकी फौज मशरिक की तरफ लौट गई। लेकिन वो 14 साल बाद फिर दोबारा वापस आए और रूस के तकरीबन तमाम जुनूबी इलाकों पर कब्जा कर लिया। 1240 में उन्होंने कीव जैसे शहरों को तबाह किया और इन जमीनों को गोल्डन होर्ड नामी अपनी सल्तनत का हिस्सा बना लिया, जहां रूसी रियासतें उनके मातहत खिराज अदा करती थीं। ताहम शुमाल की ज़्यादातर रूसी रियासतों ने मंगोलों की इताहत कबूल करके खुद को तबाही से बचा लिया। अगली 2 सदियों तक मगरबी रूस पर मंगोलों की हुक्मरानी बरकरार रही और दरियाए वोल्गा और डॉन के निचले इलाकों में कई मंगोल रियासतें या खानात कायम हो गईं। गोल्डन होर्ड करमियाई खानात और काजान खानात ने इस इलाके में वसी ताकत हासिल की। वो मॉस्को और नोवगोरोद जैसे शुमाली रूसी शहरों से, जो उनके बराह रास्त कंट्रोल में नहीं थे, भारी टैक्स वसूल करते थे।
16ویں صدی کے آغاز میں شمال میں جھیل لادوگا سے لے کر جنوب میں دریائے وولگا تک ایک متحدہ روسی ریاست کا جنم ہوا۔ اس علاقے پر قبضہ مزید ایوان چہارم نے کیا، جو تاریخ میں ایوان دی ٹیربل کے نام سے مشہور ہیں۔ انہوں نے روسی حکمرانی کو بحیرہ کیسپین کی طرف مزید جنوب تک پھیلا دیا۔ 1547 میں ایوان چہارم نے خود کو تمام روس کا پہلا زار قرار دیا۔ اسی کے ساتھ اگلی صدیوں میں کوہ یورال کے پار مشرق کی جانب روس کی توسیع کا ایک نیا باب شروع ہوا۔ یہ کام ابتدائی طور پر اسٹیپ یعنی گھاس کے میدانوں کی چھوٹی چھوٹی قوزاق فوجوں نے کیا۔ قوزاق ایک طرح کے خانہ بدوش جنگجو تھے جو گھڑ سواری اور لڑائی میں بہت ماہر تھے، اس لیے روسی حکمرانوں نے انہیں مشرق کی جانب مزید مہم کے لیے ملازم کیا۔ یرماک ٹیموویچی جیسے لیڈروں کی قیادت میں قوزاق موجودہ قزاقستان کی سائبیریا خانات پر قبضہ کرنے میں کامیاب رہے۔ ان کی اس مہم نے سائبیریا کے وسیع علاقے میں مزید گہری تلاش کی راہیں کھول دیں۔ اگلے 100 سال کے اندر روسی مہم جو بحر الکاہل کے ساحل پر جزیرہ کامچاتکا تک پہنچ گئے۔ 1700 اور 1800 کی دہائیوں میں اس علاقے میں چھوٹی چھوٹی کالونیاں بھی بننا شروع ہو گئیں، یہاں تک کہ پرطاقت بحر الپکاش کے پار نئے علاقوں پر قبضہ کرنے کی کوششیں بھی کی گئیں۔ روسی نیوی کے ڈینش کیپٹن اور نقشہ نگار وائٹس بیرنگ کو 1733 میں سمندر اور آبنائی کی تلاش کی ذمہ داری سونپی گئی۔ ان کے کارنامے کے اطراف میں بعد میں اس سمندر اور آبنائی کا نام بحیرہ بیرنگ اور آبنائی بیرنگ رکھا گیا۔ اگرچہ اس مہم میں بیرنگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، لیکن 1741 میں الاسکا کے جزائر اور ساحلوں کی دریافت نے سمور کے شکاریوں اور مہم جوؤں کو اس علاقے میں مزید تلاش کے لیے ترغیب دی۔ اس کے نتیجے میں روس نے باضابطہ طور پر ان زمینوں پر اپنی ملکیت کا اعلان کیا۔ مشرق میں ان تمام شاندار کامیابیوں کے باوجود 1700 کی دہائی میں روس کا بنیادی مقصد مغرب کی طرف بڑھ کر یورپی بر اعظم کے ساتھ قریبی تعلقات استوار کرنا تھا اور بحیرہ بالٹک میں ایک گرم پانی کی بندرگاہ پر کنٹرول حاصل کرنا تھا۔ اس وقت فن لینڈ اور موجودہ روس کا بیشتر نورد مغربی حصہ سویڈن کے کنٹرول میں تھا۔ نتیجتاً روس کے یورپ کے ساتھ تجارت کے لیے ملک کے انتہائی شمال میں واقع آرخانگیلس کی بندرگاہ پر انحصار کرنا پڑتا تھا، لیکن قطب شمالی کے دائرے میں ہونے کی وجہ سے یہ بندرگاہ سردیوں میں جم جاتی اور قابل استعمال نہیں رہتی۔ نتیجے کے طور پر روس نے بحیرہ بالٹک کے علاقے میں نئی زمینوں پر قبضہ کرنے اور مطلوبہ گرم پانی کی بندرگاہ حاصل کرنے کے لیے سویڈن کے خلاف ایک لمبی جنگ شروع کر دی۔ 1700 سے 1721 تک جاری رہنے والی عظیم شمالی جنگ میں زار پیٹر اول، جو تاریخ میں پیٹر دی گریٹ کے نام سے مشہور ہیں، انہوں نے سویڈن کو شکست دی اور اس کے نتیجے میں انہوں نے خلیج فن لینڈ سمیت جدید ایسٹونیا اور لاتویا پر اپنا قبضہ قائم کر لیا۔ فتح کو یقینی بنانے کے بعد پیٹر دی گریٹ نے بحیرہ بالٹک کے ساحل پر ایک نئے عظیم دارالحکومت کی تعمیر شروع کر دی، جس کا نام انہوں نے اپنے نام پر سینٹ پیٹرز برگ رکھا۔ دیگر حوالوں سے بھی ان کا دور حکومت بہت اہم تھا۔ انہوں نے 1697 سے 1698 تک اپنے دور حکومت کے ابتدائی دور میں ویسٹ یورپ کا ایک لمبا دورہ کیا۔ ان کا مقصد وہاں ہونے والی سائنسی اور تکنیکی ترقی کے بارے میں علم حاصل کرنا تھا۔ واپسی پر انہوں نے مغرب میں جو کچھ دیکھا تھا اس کی تقلید میں روس کو ماڈرنائز کرنا شروع کر دیا اور ملک کو یورپ کی بڑی طاقتوں میں تبدیل کر دیا۔ جب 1725 میں ان کا دور حکومت ختم ہوا تو روس ایک لمبے عرصے سے پسماندہ اور غریب ملک کی حیثیت سے نکل کر ایک انٹرنیشنل سپر پاور بن چکا تھا۔ پیٹر کی سلطنت کو پھیلانے کی کوششوں کو 18ویں صدی کے آخر میں کیتھرین اعظم نے مزید تقویت بخشی، جنہوں نے 1762 سے 1796 تک حکومت کی۔ وہ بحرین اسود کے آس پاس کے علاقوں میں روس کا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتی تھیں۔ اس مقصد کے لیے 1768 میں سلطنت عثمانیہ کے خلاف جنگ کا اعلان کیا گیا اور 1774 تک روس نے ازوف اور کرچ شہروں کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ اس مضبوط گڑھ سے روس نے اگلی دہائیوں میں ترکوں سے زمین چھین کر اپنی جنوبی سرحدوں کو آہستہ آہستہ پھیلایا اور قفقاز، بلقان کے شمال مشرقی حصے اور جزیرہ نما کریمیا میں اپنی فوجیں بھیجیں۔ کیتھرین اعظم کے دور میں کچھ اور علاقے بھی روس کے قبضے میں آئے، جو صرف پولینڈ کی تقسیم کی وجہ سے ممکن ہوا۔ 18ویں صدی تک پولش لتھوانوی دولت مشترکہ ایک طاقت کے طور پر بہت کمزور ہو چکی تھی اور 1770 کی دہائی تک اس کے 3 طاقتور پڑوسیوں روس، پروشیا اور آسٹریا نے اسے آپس میں تقسیم کرنے کی صلاحیت حاصل کر لی تھی۔ 1772، 1793 اور 1795 میں 3 مراحل میں تقسیم کے ذریعے روس نے یوکرین کا بڑا حصہ، تقریباً پورا بیلاروس، لتھوانیا اور مشرقی پولینڈ کا ایک چھوٹا حصہ حاصل کر لیا۔ اس وسیع رقبے اور بڑی آبادی نے روس کو بر اعظم کی سب سے طاقتور ریاستوں میں سے ایک بنا دیا۔ نیپولین کی جنگوں کے دوران اس کی فوجی اور شاہی طاقت کا ثبوت ملا، جب بر اعظمی طاقتوں میں سے صرف روس ہی فرانسیسی شہنشاہ نیپولین بوناپارٹ کی جارحیت کو کامیابی سے پسپا کرنے میں کامیاب رہا۔ 1812 میں فرانس کے حملے کا شکار ہونے کے باوجود روس نے اسے کامیابی سے پسپا کر دیا۔ اس کی بڑی وجہ ملک کا وسیع رقبہ اور شدید سردی تھی، جس نے حملہ آور فرانسیسی فوج کے زیادہ تر سپاہیوں کو ختم کر دیا۔
1815 में जब जंग खत्म हुई तो रूस मौजूदा पोलैंड के एक हिस्से पर और फिनलैंड पर भी कंट्रोल हासिल करने में कामयाब हो गया। फिनलैंड पर ज़ार अलेक्जेंडर अव्वल ने रूस के तहत एक नीम खुद मुख्तार ग्रैंड डची के तौर पर हुकूमत की। 19वीं सदी के आगाज़ में बहरे अस्वद के आसपास तुर्कों के साथ और कफ़काज़ के इलाके में फ़ारसियों और मकामी कबाइल के साथ अलग अलग जंगें हुईं, जिसके नतीजे में इन इलाकों में रूस को मज़ीद फ़ायदा हुआ। तो दोस्तों, आपने देखा कि किस तरह छोटी छोटी रियासतों से आहिस्ता आहिस्ता कज़ाक जंगजुओं, ज़ारों के बुलंद अज़ाइम और अनगिनत जंगों के ज़रिए आज का ये अजीम रूस वजूद में आया। इसके पीछे एक तवील, सनसनीखेज़ और बाज़ औक़ात सफ़ाकाना तारीख़ है। आज की वीडियो यहीं तक थी। रूस की तारीख़ के बारे में अगर आपका कोई सवाल या राय हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें, और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें। अगली वीडियो में एक नए दिलचस्प मौजू के साथ मुलाकात होगी। शुक्रिया।